शान सिद्दीक अकबर, ताजदार खत्म नबूवत। ये हजरत उमर को छोटा बंदा नहीं है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि बहुत बड़े जलील क़द्र सहाबी हैं, हुजूर की हयात तय्यबा ज़ाहिरिया में फतवा देने वाले हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद हुजूर की इजाजत से जो हजरत फतवा देते थे, खुलफाए राशिदीन और हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद, हजरत उबय इब्न काब, हजरत मुआज़ इब्न जबल, ये हुजूर की मौजूदगी में इसको शहादतुल अंबिया और तकरीमुल मोमिनीन वाले ने गैर मुक़ल्लिद ने भी तस्लीम किया है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में ये हजरत फतवा देते थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु आप फरमाते हैं, वल्लाहि लौ अअलमु अन्ना कल्बन युहिब्बु उमर, अल्लाह की कसम अगर मुझे पता चले ना कि वो कुत्ता, कोई कुत्ता, तवज्जो, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं अगर मुझे ये पता चले ना कि कोई कुत्ता उमर से प्यार करता है, फरमाते मुझे उमर से इतना प्यार है मैं उस कुत्ते से भी प्यार करूंगा। ला अहबब्तहु, मैं उस कुत्ते से भी प्यार करूंगा। ये है मिजाज असहाब रसूल। कुत्ता भी अगर उमर से प्यार करे वो उससे प्यार करते हैं जी, और जो हुजूर के असहाब हुजूर से प्यार करे और फिर कलमा पढ़ने वाला भौंके हुजूर के असहाब को जी, किस मुंह से हुजूर की बारगाह में हाजिरी देंगे? सरकार ने सलाम ने फरमाया अल्लाह अल्लाह फी असहाबी, फरमाया मेरे सहाबा के बारे अल्लाह से डरना मेरे सहाबा के बारे। ला तत्तखिजुहुम गरदम मिन बादी, मेरे बाद उन्हें ताज और तशरीह का निशाना मत बनाना। मौला अली शेर खुदा बोले, आप फरमाते हैं अल्लाह अल्लाह फी असहाबी नबीयकुम, अपने नबी के असहाब के बारे अल्लाह से डरो फइन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औसा बिहिम, इनके मुताबिक हुजूर ने खुद वसीयत फरमा रखी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते अल्लाह वदितु, मेरी ख्वाहिश है। अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हम इमाम अबू हनीफा के मुक़ल्लिद हैं, इमाम अबू हनीफा के असातिज़ा में अब्दुल्लाह बिन मसूद है, असातिज़ा में यही वास्तव से आके हजरत शेख हम्माद, हजरत अलकमा और ऊपर चले हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद है, हुजूर अलैहिस्सलाम को वुज़ू करवाने वाले, सफर और हज़र में हुजूर की खिदमत करने वाले, हुजूर का मुसल्ला उठाने वाले, हुजूर अलैहिस्सलाम का आशा शरीफ उठाकर हुजूर के साथ चलने वाले, वो हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं ला वदितु अन्नी कुन्तु खादिमन li उमर हत्ता अमूता, फरमाते हैं मेरी मर्जी ये है मैं सारी जिंदगी उमर की खिदमत करता रहूं हत्ता अमूता, यहाँ तक कि मुझे खिदमत उमर करते करते मौत आ जाए। नारे तकबीर, नारे रिसाला, नारे तहकीर, नारे हैदरी। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही। जी हजरत उमर है। एक दिन हजरत उबय इब्न काब फरमाते हैं, उबय इब्न काब जो कि कारी है, जिनको हुजूर ने मुकर्रर किया था तरावीह पढ़ाने के लिए, हजरत उमर ने जिनको मुकर्रर किया, उबय इब्न काब फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, तवज्जो है, हुजूर को ये फरमाते हुए सुना, हुजूर फरमाते हैं जानी जिब्रील, मेरे पास हजरत जिब्रील आए, फकुल्तु लहू, मैंने हजरत जिब्रील अमीन से कहा अखबिरनी अन फदाइल उमर, ऐ जिब्रील मुझे उमर के फजाइल तो बयान करो, उमर के फजाइल तो बयान करो। वमाना लहू इंदल्लाह तआला, और उमर के लिए अल्लाह की बारगाह में जो कुछ तैयार है उसको बयान करो। हजरत जिब्रील अमीन हुजूर की बारगाह में अर्ज करती हैं या रसूल अल्लाह लौ जलस्तु मआका
میں اتنی دیر اگر آپ کی بارگاہ میں بیٹھا رہوں حضور میں بیان نہیں کر سکتا. ایک لمحے کے لیے رکنا ذرا، ایک لمحے کے لیے رکنا. بیان کرنے والے کی علیحدہ صلاحیتیں ہوتی ہیں. میرے جیسا بندہ ہو سکتا ہے آپ کو گھنٹے میں بات نہ سمجھا سکے، اور کوئی شیخ، کوئی بزرگ اساتذہ میں سے کوئی ایسا ہو جو ایک جملے میں بات سمجھا دے. فصاحت بلاغت خیر الکلام ما قل و دل. چھوٹا کلام ہو لیکن دلالت کے اعتبار سے بڑا ہو، ممکن ہے. حزب الاحناف کا جلسہ ہے، حزب الاحناف کا. علامہ ابو البرکات سید احمد صاحب قادری رحمۃ اللہ علیہ آپ تشریف فرما ہے. فقیہ اعظم مولانا نور اللہ نعیمی صاحب بیٹھی ہیں، غزالی زماں بیٹھی ہیں، بڑے بڑے حضرات بیٹھے ہیں. انہی میں حضور شیخ الاسلام خواجہ محمد قمر الدین سیالوی بھی تشریف فرما ہے. ایک بندہ آ گیا، اس نے آ کر کہا جی بتائیں حضور حاضر و ناظر ہیں کہ نہیں؟ حضور حاضر و ناظر ہیں کہ نہیں؟ اب جواب تو حضرت علامہ ابو البرکات بھی دے سکتے تھے، جواب تو حضرت غزالی زمان بھی دے سکتے تھے، یہ اپنے اپنے دور کے شیوخ الحدیث ہے، شیوخ القرآن. لیکن سب نے متفقہ طور پر اس بندے کو بھیجا حضور شیخ الاسلام کی بارگاہ میں. حضور شیخ الاسلام کی بارگاہ میں یہ شیخ ہیں، بزرگ ہیں، بڑے ہیں، ان کی زندگی کا نچوڑ ہوگا اور کوئی ہمیں کوئی ایسی بات مل جائے گی جس سے علماء کا فائدہ ہو جائے گا. جب آپ کی بارگاہ میں آیا کہتا کہ آپ نے فرمایا سوال دہراؤ، کہتا بتاؤ حضور حاضر و ناظر ہے کہ نہیں؟ آپ نے فرمایا تو بتا، تو حاضر و ناظر ہے کہ نہیں؟ کیا سمجھیں گے میں کیا؟ اب سوچنے لگ گیا میں حاضر ہوں غائب تو نہیں. اگر میں کہتا ہوں نہیں ہوں تو میرا جھوٹ ہے. کہتا ہے میں حاضر بھی ہوں، دیکھ بھی رہا ہوں، آنکھیں بھی میری کام کر رہی ہیں، میں ناظر بھی ہوں. کہتا ہے جی اس وقت میں حاضر و ناظر ہوں. آپ نے فرمایا اگر حاضر و ناظر اللہ کا خاصہ ہے تو اس کا مطلب ہے